बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक रोज़ मस्जिद में गैर मामूली सन्नाटा था। ज़ोहर की अज़ानें हो चुकी थीं और अब तक कोई नमाजी भी मस्जिद में दाखिल ना हुआ था। सुल्तान खामोशी से मस्जिद की एक जानिब बैठे जमात होने का इंतज़ार कर रहे थे। कभी कभी उन्हें एक आम आदमी की तरह इमाम के पीछे सफ़ों में खड़े होकर नमाज पढ़ना बेहद अच्छा लगता था। आज भी ऐसा ही एक दिन था और वो इसीलिए यहाँ मौजूद थे कि जब तमाम अफराद आकर बाजमात खड़े हों तो वो भी इमाम के पीछे नमाज अदा करें। खामोशी से अपनी तस्बीह के दाने परोते हुए वो गहरी सोचों में गुम लग रहे थे। तभी अचानक मस्जिद के दरवाजे के बाहर लोगों की हल्की हल्की बिनबनाहटों की आवाज़ आने लगी। सुल्तान चौंक गए। उन्होंने नज़र घुमाकर मस्जिद के दरवाजे की जानिब देखा तो लोगों का एक हजूम अंदर दाखिल होता हुआ नजर आ रहा था। ये सब लोग धीमी धीमी सरगोशियों में एक दूसरे से बातें कर रहे थे। सुल्तान ने ख्याल किया कि हो सकता है जुमात के लिए तमाम लोग आए हों, लेकिन उसी पल सुल्तान बुरी तरह चौंके थे जब उन अफराद में से एक ने कलमा शहादत का नारा बुलंद किया। उसके पीछे पीछे तमाम लोगों ने उसके अल्फाज दोहराए। सुल्तान ने दोबारा पलट कर बगौर देखा तो एकदम अपनी जगह से उठ खड़े हुए। सामने का मंजर ही कुछ ऐसा था। लोगों का हजूम अंदर दाखिल हो रहा था। उनके हाथों में एक जनाजा था जिसे वो लोग अकीदत व एहतराम से लेकर आगे आ रहे थे। ये सब के सब अफराद दाढ़ी वाले थे और सुल्तान को दूर से अंदाज़ा हो रहा था कि वो बहुत दीनदार अफराद हैं। उन तमाम अफराद का ताल्लुक किसी मस्जिद या मदरसे से मालूम हो रहा था। उन अफराद ने जनाजा आगे लाकर इमाम मस्जिद के सामने रख दिया। इमाम मस्जिद में मुतफक्किर नज़रों से जनाजे को देख रहा था। किसका इंतकाल हो गया है ए अजनबी? इमाम मस्जिद ने जनाजे के साथ आने वाले एक बारिश शख्स से पूछा तो वो जो शदीद गमज़दा दिखाई दे रहा था, एकदम उसकी आंखों में आंसू आ गए। मोहतरम इमाम मस्जिद साहिब, ये जनाजा एक बेहद काबिल और बारिश हस्ती का है। बस यूँ समझ लीजिए कि ये अल्लाह के एक नेक वली थे जिनकी शराफत और दीनदारी की गवाही पूरा मोहल्ला दे सकता है। अरसा दराज से इन्होंने दुनिया से अपने ताल्लुकात ख़त्म करके बस खुद को इस्लाम के लिए वक्फ़ कर लिया था। दिन रात नमाज़ें पढ़ते थे और जब भी देखो इनके हाथ में कुरान पाक मौजूद हुआ करता था। तस्बीह तो गोया किसी ने इनके हाथ से अलग होती हुई कभी देखी नहीं। हर किसी की मदद करते थे, हर किसी पर रहम खाते थे। गर्ज ये बुज़ुर्ग हर तरह से अल्लाह ताला के बेहद पसंदीदा बंदों में से एक थे। इनकी शख्सियत इस कदर नूरानी थी कि लोग इनसे अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआएं करवाने का कहा करते थे। मगर आज बदकिस्मती से सुबह जब ये अपने घर से बाहर निकले तो आसपास के अफराद ने थोड़ा सा ताज्जुब किया। कई बार आवाज़ें देने पर भी जब उनकी कोई आवाज़ ना आई तो लोगों ने अंदर जाकर देखा और इन बुजुर्ग शख्सियत को अपने घर में मुर्दा पाया। इनके तमाम रिश्तेदार इनका चेहरा देख चुके हैं और दफनाने की इजाज़त मिल चुकी है। इसलिए हम सब मिलकर इनका जनाजा यहाँ ले आए हैं ताकि इनका जनाजा पढ़ाया जा सके और फिर इन्हें दफना दिया जाए। उस शख्स ने मरने वाले की तारीफ में बहुत कुछ कह दिया था। इमाम मस्जिद भी बेहद मुतासिर नज़र आ रहा था। सुल्तान जो अब तक अपनी जगह पर खड़े थे वो आगे बढ़े और उन्होंने तसल्ली बड़े अंदाज में उस शख्स के कांधे पर हाथ रखा। अगर ये शख्सियत इस कदर नेक और परहेजगार थी तो यकीन जानो मरने के बाद इनके तमाम मराहिल बेहद आसानी से गुजर जाएंगे। अल्लाह हम सबको अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। सुल्तान ने जैसे अपनी बात मुकम्मल की, सभी लोग पलट कर सुल्तान को देखने लगे। वो सब के सब बुरी तरह से चौंक गए थे। अपनी हर बड़ाहट में उनमें से किसी ने अब तक ये ना देखा था कि मस्जिद में सुल्तान मौज़म भी मौजूद हैं। सब के सब घबरा के सुल्तान को सलाम करने लगे, मगर सुल्तान ने हाथ बढ़ाकर उन सबको रोक दिया और कहा कि ज़ोहर की नमाज का वक्त निकला जा रहा है, जल्द जुमात अदा करनी चाहिए ताकि मरने वाले का जनाजा पढ़ाया जा सके। इमाम मस्जिद ने लोगों को बाजुमात खड़े होने का इशारा किया और ख़ुद इमामत की जगह पर जाने लगे। लेकिन इससे पहले कि वह नमाज शुरू करवाते अचानक ही मस्जिद के दरवाजे के बाहर एक दफ़ा फिर शोर मचा। सुल्तान समेत तमाम अफराद ने बेख्तियार मुड़कर पीछे देखा तो कई मर्दों का एक गोल मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहा था। ये तमाम के तमाम मर्द ही निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लगते थे। वो गरीब थे क्योंकि उनके हुलिये उनका राज आश्कार कर रहे थे। उनमें से कई अफराद बातचीत और उठने बैठने के आदाब से कतई नावाकिफ थे। इंतहाई बुरे अंदाज में ये लोग अंदर दाखिल हुए तो सुल्तान ने देखा कि उन लोगों के पास भी एक जनाजा था। इंतहाई लापरवाही वाले अंदाज से ये लोग जनाजे को लेकर मस्जिद में
بڑھے چلے جا رہے تھے۔ آخرکار انہوں نے جنازہ لا کر امام صاحب کے سامنے رکھ دیا۔ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ مسجد میں پہلے سے ہی ایک جنازہ موجود ہے۔ سلطان تعصب کا شکار ہو گئے۔ ایک ہی دن میں دو موتیں، یقیناً جو افراد مرے تھے ان کے اہل خانہ کے لیے آج کا دن بڑا ہی ظالم تھا۔ امام مسجد نے بھی افسوس بڑے انداز میں دوسرا جنازہ لانے والے افراد سے پوچھا، میرے بھائی یہ جنازہ کس کا ہے اور کون انتقال کر گیا ہے؟ امام صاحب کے سوال کے جواب میں وہ سارے افراد خاموش ہو گئے۔ سلطان نے چونک کر ان کی جانب دیکھا۔ انہوں نے اب تک امام کو جواب کیوں نہیں دیا تھا، مگر وہ سارے افراد ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ وہ سبھی آنکھوں میں ایک دوسرے کو اشارے کرتے ہوئے نامعلوم کیا بات کر رہے تھے۔ ان کے انداز نے سلطان کو الجھن میں ڈال دیا۔ تبھی سلطان نے آگے بڑھ کر انہیں مخاطب کیا اور بولے، بتاؤ برخودار، کس کا انتقال ہوا ہے اور تم لوگ کس کا جنازہ لے کر آئے ہو؟ کیا یہ کوئی مرد ہے یا عورت؟ اس دوسرے جنازے کے ساتھ آئے ہوئے افراد بھی سلطان کو دیکھ کر بری طرح سے چونکے، مگر انہوں نے خود کو سنبھال لیا، حالانکہ گھبراہٹ ان کے چہروں سے واضح طور پر چھلک رہی تھی۔ تبھی ان میں سے ایک نوجوان نے ہمت کی اور کہنے لگے، سلطان معظم، یہ جنازہ ایک عورت کا ہے۔ یہ عورت ایک طوائف تھی اور ہمارے محلے میں رہائش رکھتی تھی۔ اس کا کوئی اور رشتہ دار نہ تھا، نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے۔ ہم لوگ اس کے پڑوسی ہیں۔ کل رات اس نے گھر جانے سے پہلے میری ماں کو کہا تھا کہ اگر وہ صبح اپنے گھر سے باہر نہ نکلے تو ہم لوگ جان کر ایک دفعہ جائزہ لیں گے کہ کہیں وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ اور ایسا ہی ہوا۔ آج صبح جب ہم نے اس کی کوئی آواز نہ سنی تو اندر جھانکنے پر معلوم ہوا کہ یہ عورت مر چکی تھی۔ اس کا کوئی رشتہ دار تو ہے نہیں۔ ہماری گھر کی عورتوں نے اسے نہلا دھلا کر کفن پہنا دیا ہے اور ہم مسجد میں لے آئے ہیں تاکہ آپ لوگ جنازہ پڑھتے ہیں تو محلے دار ہونے کی حیثیت سے اس کو قبرستان میں جا کر دفنا دیں۔ سلطان خاموشی سے اس کی بات سن رہے تھے۔ تبھی اچانک سلطان نے ایک بات محسوس کی۔ اس عورت کے طوائف ہونے کا سنتے ہی پہلے جنازے کے ساتھ آئے ہوئے تمام افراد ناگواری کا اظہار کرنے لگے۔ وہ سب کے سب غیر محسوس انداز میں ایک طرف ہو کر کھڑے ہو گئے تھے، جیسے انہیں طوائف کے محلے میں رہنے والے لوگوں کے پاس کھڑے ہونے سے بھی مسئلہ تھا۔ سلطان نے سخت ناگواری محسوس کی۔ انہیں ان دیندار افراد کی سمجھ سے برا لگا تھا۔ طوائف جیسی بھی تھی مگر اب وہ مر چکی تھی۔ اس کا معاملہ اس کے رب کے حوالے ہو چکا تھا۔ دنیا کی کسی انسان کو اس پر انگلی اٹھانے کی اجازت نہیں تھی۔ سلطان نے تمام افراد کو حکم دیا کہ وہ ظہر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد جنازہ پڑھایا جائے گا۔ پلک جھپکتے ہی تمام افراد ترتیب وار صفوں میں کھڑے ہو گئے اور امام نے ظہر کی نماز ادا کی۔ نماز کے فوراً بعد امام نے سلطان سے درخواست کی کہ وہ دونوں کا جنازہ خود پڑھائیں۔ سلطان خود بھی یہ ظاہر کرنا چاہ رہے تھے کہ انہیں ایک طوائف کا جنازہ پڑھانے میں کوئی مذائقہ نہیں، کیونکہ انہوں نے اس کے اعمال کا انصاف کا معاملہ اپنے رب پر چھوڑ دیا تھا۔ سلطان خاموشی سے آگے بڑھے۔ انہوں نے جنازہ پڑھانا شروع کیا۔ جب وہ دونوں جنازے پڑھا چکے تو تمام لوگوں نے جنازوں کو قبرستان لے جانے کی تیاری شروع کر دی۔ سلطان بھی خاموشی سے جنازے کے ساتھ ہو لیے۔ ان کا ارادہ تھا کہ جب تک یہ دونوں جنازے قبرستان میں دفن نہیں ہو جائیں گے وہ تب تک ساتھ ہی رہیں گے۔ قبرستان پہنچتے ہی سلطان نے قبروں کا جائزہ لیا۔ وہ تقریباً تیار تھیں۔ نہ جانے کیا بات تھی کہ اس بزرگ اور طوائف کی قبریں ایک ساتھ ساتھ ہی بنائی گئی تھیں۔ شاید گورکن نے اپنی سہولت کی خاطر ایک ہی جگہ پر دونوں قبریں کھود لی تھی، کیونکہ اسے آج ہی کے دن دونوں مردے دفنانے کا حکم آیا تھا۔ بزرگ کے ساتھ آئے ہوئے افراد اپنے جنازے کو دفنانے کے لیے تیار تھے۔ انہوں نے کفن میں لپٹی ہوئی بزرگ کی لاش کو اٹھایا اور احتیاط سے قبر کے اندر لٹا دیا۔ لیکن تبھی وہ واقعہ ہوا جس نے سلطان اور وہاں موجود ہر انسان کو اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ بزرگ کی لاش کو قبر میں رکھتے ہی قبر میں گویا آگ دہکنے لگی۔ قبر اس قدر گرم ہو گئی کہ اندر لاش اتارنے والے شخص سے وہاں کھڑے رہنا محال ہو گیا۔ ذرا ہی دیر گزری تھی کہ اچانک قبر میں پاؤں کی طرف آگ جلتی ہوئی نظر آئی۔ سب کے لیے یہ ایک بے حد خوفناک واقعہ تھا۔ وہ سب پھٹی پھٹی نظروں سے یہ معاملہ دیکھ رہے تھے۔ بزرگ کے کفن نے آگ پکڑنی شروع کر دی تھی۔ تبھی گھبرا کر اس کے ساتھ آنے والے افراد نے کفن میں لپٹا ہوا اس کا وجود باہر نکال لیا۔ سب لوگ بے حد خوف زدہ ہو چکے تھے۔ شدید تعجب کے مارے ان کے منہ کھلے تھے۔ وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے تھے کہ یہ گناہگار شخص تھا۔ اسی وجہ سے اس کی قبر میں آگ بھڑک اٹھی، کیونکہ سبھی لوگ گواہ تھے کہ بزرگ بے حد نیک شخصیت تھے۔ سلطان خود حیران پریشان نظروں سے اس معاملے کو دیکھ رہے تھے۔ تبھی سلطان نے ایک دوسرے شخص کو حکم دیا کہ قبر کا اچھی طرح سے جائزہ لیا جائے۔ کیا وہاں پر کوئی ایسی چیز ہے
जिसे मशकूक समझा जाए। एक दूसरा शख्स कब्र में उतरा और उसने मुंह ऊपर करके हैरत भरी आवाज में कहा, ए सुल्तान, कब्र बिल्कुल ठंडी हो चुकी है, इसमें आग या तपिश का नामो निशान भी नहीं। सुल्तान ने दोबारा बुजुर्ग की लाश को दफनाने का हुक्म दिया। आसपास मौजूद अफराद ने एहतियात से फिर से लाश को उठाया और कब्र में रखा, लेकिन एक लम्हे के अंदर कब्र के अंदर शोले भड़कने लगे। कब्र के अंदर ऐसी तपिश और गर्मी हो गई कि आसपास खड़े हुए अफराद को भी अपनी जिल्द जलती हुई महसूस होने लगी। सुल्तान ने हुक्म दिया कि लाश को बाहर निकाल लिया जाए और दूसरी कब्र खोदी जाए। सुल्तान हैरान और परेशान नज़रों से उस लाश को देख रहे थे। नामालूम उसके सीने में कौन से राज दफन थे। सुल्तान ने तवाइफ के साथ आने वाले अफराद को हुक्म दिया कि वो लाश को कब्र में डालकर दफना दें। उनकी कब्र तैयार हो चुकी थी। उन्होंने जल्दी से औरत की लाश को उठाया और कब्र के अंदर दफना दिया। यहाँ कुछ देर पहले होने वाले वाक़ये से वो दो लोग शदीद खौफजदा थे। उन्हें लग रहा था कि एक इतनी नेक शख्सियत के मरने पर जब कब्र में आग के शोले भड़क रहे हैं तो ना मालूम इस तवाइफ का क्या हशर होगा। सबकी नज़रें उस तवाइफ की कब्र की जानिब जमी थी, लेकिन उस वक्त मौजूद मजमा तमाम अफराद की आंखें खुली की खुली रह गईं। जब लाश को कब्र में लेटाते ही एकदम से पूरे कब्रिस्तान में गुलाब की खुशबू फैल गई। सुल्तान को यूं लगा जैसे कई अतर की शीशियां खुलकर गिर गई हों। इस कदर मशहूर कुन खुशबू उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में महसूस नहीं की थी। सुल्तान ने आगे बढ़कर कब्र का जायजा लिया। वो इस कदर ठंडी महसूस हो रही थी कि सुल्तान को उस औरत पर रश्क सा आया। तवाइफ की कब्र में से मुसलसल खुशबुएं निकल रही थी। उसके साथ आने वाले अफराद हैरतनाक नज़रों से कब्र को देख रहे थे। बुजुर्ग शख्सियत की लाश अभी तक बाहर पड़ी थी। सुल्तान ने तवाइफ की कब्र को बंद करने का हुक्म दिया तो तमाम अफराद ने जल्दी जल्दी कब्र के ऊपर मिट्टी डालना शुरू कर दी, मगर खुशबू इस तरह पूरे कब्रिस्तान में फैली रही। दूसरी कब्र तैयार हो चुकी थी। सुल्तान ने बुजुर्ग की लाश को भी दफनाने का हुक्म दिया। जैसे ही दो लोगों ने मिलकर लाश को कब्र के अंदर रखा, दोनों में से एक नौजवान शोर मचाने लगा, मुझे बाहर निकालो, खुदा के लिए मुझे बाहर निकालो, मेरी घाल जल रही है, कब्र के अंदर बेहद गर्मी है। उसकी चीखों पुकार सुनकर जल्दी से उसे पकड़कर बाहर खींचा गया। कब्र में एक बार फिर शोले भड़कते हुए नजर आने लगे। सुल्तान भांप चुके थे कि ये मामला कुछ हो रही है। उन्होंने खामोशी से तमाम लोगों को इशारा किया कि कब्र को बंद कर दिया जाए। बुजुर्ग के साथ आए हुए लोग हक्का बक्का खड़े ये मामला देख रहे थे। सुल्तान को भी कुछ समझ ना आ रहा था कि 5 वक्त नमाज पढ़ने वाले बुजुर्ग की कब्र के साथ ये मामला क्यों हो रहा है। कब्र बंद कर दी गई और मुर्दे के साथ होने वाले मामलात दुनिया की नज़र से ओझल हो गए। तमाम लोग हैरत का शिकार होकर कब्रिस्तान से बाहर निकलने लगे, मगर सिर्फ सुल्तान थे जो इस मामले की तह तक पहुंचना चाहते थे। उन्हें हैरत के साथ साथ परेशानी भी हो रही थी कि आज के दिन जो कुछ हुआ था उसके कई गवाह थे। लोगों के जहनों में ये बात ना बैठ जाए कि अल्लाह ताला को गुनाहों वाली ज़िंदगी पसंद है और नेकी और परहेजगारी की ज़िंदगी गुजारने के बावजूद आखिरत में अज़ाब मिलेगा। जनाजे के साथ आए हुए अफराद अपने अपने घरों को लौट गए। सबके मुंह पे हल्की हल्की सरगोशियाँ थीं और वो एक दूसरे से आज होने वाले वाक़यात के बारे में हैरत का इजहार कर रहे थे। सुल्तान भी खामोशी से चलते हुए अपने महल की जानिब रवाना हो गए। महल पहुंचने के बाद भी उनके जहन से आज वाला वाक़या महव नहीं हो रहा था, और होता भी कैसे। किसी मुर्दे की कब्र में आग भड़कते हुए देखना कोई आम बात नहीं थी। और सबसे हैरत की बात तो ये थी कि एक तवाइफ जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी थी, उसकी कब्र में से ऐसी खुशबू आ रही थी गोया जन्नत के बाग उसके लिए तैयार थे। ये वाक़यात सुल्तान को शदीद उलझन में मुब्तला कर रहे थे। उन्होंने कुछ सोचकर वज़ीर को अपने पास बुलवा लिया। वो हाजिर हो गया और सुल्तान के पास हाथ बांधकर खड़ा हो गया। ए सुल्तान, बताइए मेरे लिए क्या हुक्म है। सुल्तान ने नज़र उठाकर उसे देखा और पुरसोच अंदाज में बोले, आज कब्रिस्तान में एक अजीब वाक़या हुआ है। दफनाते वक्त एक बुजुर्ग की कब्र में शोले भड़कने लगे, जबकि एक तवाइफ की कब्र में से जन्नत की खुशबू आने लगी। मैं इन वाक़यात की तहकीकात करना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ कि वो दोनों कौन थे और उनकी ज़िंदगी किस तरह गुजरी। मिस्र के लोगों में बदअमनी फैलने से पहले मैं असल हकीकत आश्कार कर देना चाहता हूँ। मुझे उस बुजुर्ग और तवाइफ के लोगों का मुकम्मल पता चाहिए। मस्जिद में जाकर मालूम करो कि इंतकाल करने वाले अफराद कौन थे। उनकी रहाइश गाहों के मुतल्लिक मुझे जल्द आकर बताओ। मैं खुद वहाँ जाकर देखूंगा कि आखिर मामला क्या था। मुझे उनकी रिहाइश गाहों से कोई ना कोई सुराग ऐसा ज़रूर मिल जाएगा जिससे मुझे इस मामले को हल करने में मदद मिलेगी।
سلطان اس قدر سنجیدگی سے بات کر رہے تھے کہ وزیر چونک گیا، مگر اس نے فوراً اساری لایا اور الٹے قدموں دربار سے پلٹ گیا۔ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ وزیر تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا سلطان کے پاس آ گیا۔ اس نے سلطان کو بزرگ اور طوائف دونوں کی رہائش گاہوں کے متعلق معلومات دے دی۔ ان دونوں کے گھر محل سے کچھ زیادہ فاصلے پر نہ تھے۔ سلطان نے فیصلہ کیا کہ وہ ابھی اور اسی وقت وہاں جائیں گے۔ سلطان نے اپنا بیس بدلا اور اپنا چہرہ عمامے سے چھپا لیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ آس پاس کے افراد انہیں دیکھ کر پہچان لیں، اس لیے اپنا حلیہ عام انسان کی طرح بنا کر اس محلے میں جانا چاہتے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد ان کا سفید گھوڑا اس بزرگ کی رہائش گاہ کی جانب اڑا چلا جا رہا تھا۔ وہاں پہنچتے سلطان نے اپنے گھوڑے کو ایک درخت کے تنے کے ساتھ باندھ دیا۔ نیچے اتر کر انہوں نے آس پاس کے گھروں کا جائزہ لیا۔ وہ سب کے سب گھر ایسے افراد کے تھے جن کے پاس مال و زر کی کمی نہ تھی۔ انہی گھروں کے بیچ میں اس بزرگ کی رہائش گاہ جو ویران تھی، وہ بھی بہترین طرز پر بنی ہوئی تھی۔ سلطان کو دیکھتے ہی اندازہ ہو گیا کہ یقیناً اس بزرگ نے اپنی زندگی میں بہت مال کمایا ہوگا۔ اس کے گھر کا دروازہ ہلکا سا بند کیا ہوا تھا۔ سلطان نے آس پاس دیکھا، وہاں گلی میں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ خاموشی سے دروازے کو دھکیل کر وہ اندر داخل ہو گئے اور دروازہ بند کر دیا۔ مکان اندر سے بڑا تھا مگر بے حد صاف ستھرا تھا۔ سلطان آس پاس کا جائزہ لیتے ہوئے دھیرے دھیرے آگے بڑھتے گئے۔ درمیانی حصے سے کچھ سیڑھیاں اوپر کی منزل پر جا رہی تھیں۔ سلطان خاموشی سے وہ سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ اوپر کی منزل پر ایک کمرہ تھا جس میں ایک مسہری اور بستر بچھا ہوا تھا۔ شاید یہ اس بزرگ کی خوابگاہ تھا۔ اس کی شاندار آرائش کی گئی تھی۔ اس میں ایک بڑی سی کھڑکی تھی جو پچھلی طرف کھلتی تھی، شاید اسے ہوا کے لیے بنایا گیا تھا۔ سلطان خوابگاہ اور گھر کا جائزہ لیتے آ رہے تھے۔ انہوں نے اندر موجود ہر چیز کی تلاشی لے لی۔ انہیں وہاں تسبیحاں، قرآن پاک اور جائے نماز کے علاوہ چند کتابیں ملی جن میں دین کا علم لکھا ہوا تھا۔ گھر میں کوئی ایسی چیز نہ تھی جس سے اس بزرگ کی شخصیت پر کوئی سوال اٹھایا جا سکتا۔ یوں لگتا تھا جیسے وہ ایک بہت ہی پرہیزگار انسان تھا جس نے اپنی پوری زندگی نماز اور قرآن کے لیے وقف کر دی تھی۔ جیسے جیسے سلطان چیزوں کا جائزہ لیتے جاتے تھے ان کی الجھن بڑھتی جا رہی تھی۔ مگر وہ اتنا ہی نیک تھا تو آخر کیا وجہ تھی کہ اس کی قبر میں الاؤ بھڑک اٹھا تھا؟ تقریباً سلطان مایوس ہو چکے تھے۔ اسی مایوسی کے عالم میں وہ بے اختیار اس بڑی سی کھڑکی کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے جو مکان کی پچھلی جانب کھلتی تھی۔ اپنی سوچوں میں گم کھڑکی سے باہر جھانکتے ہوئے سلطان اس وقت بری طرح سے چونکے جب انہوں نے کھڑکی سے باہر نظر آنے والا منظر دیکھا۔ اس کھڑکی سے پچھلی گلی میں واقع محلے کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا۔ وہ محلہ طوائفوں کا تھا۔ وہ طوائف بھی اسی محلے کی رہائشی تھی جس کا آج انتقال ہوا تھا۔ سلطان حیرت سے چونک گئے۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے تو وزیر نے انہیں آ کر اس طوائف کی رہائش گاہ کے بارے میں بھی بتایا تھا۔ آخر یہ کیسا اتفاق تھا؟ سلطان حیرت بھری نظروں سے ابھی جانچنے کی کوشش کر ہی رہے تھے جب انہیں محسوس ہوا کہ کمرے کے دروازے سے انہیں کوئی چھپ کر دیکھ رہا ہے۔ سلطان اچانک پلٹے تو وہ جو کوئی بھی تھا ایک دم سے راہداری سے نکل کر بھاگ کھڑا ہوا۔ سلطان لپک کر اس کے پیچھے ہو گئے۔ وہ تیز تیز آگے کو بھاگا جا رہا تھا۔ سلطان تیزی سے اس کے پیچھے بھاگنے لگے۔ کچھ ہی دیر بعد سلطان نے اسے جا لیا۔ وہ ایک دبلا پتلا سا نوجوان تھا جس کی ابھی ابھی مونچھیں نکلی تھی۔ وہ سلطان کو دیکھ کر بری طرح سے گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ سلطان نے اسے گریبان سے پکڑا اور جھنجھوڑتے ہوئے پوچھا، بتاؤ نوجوان، مجھے دیکھ کر تم کیوں بھاگے؟ کیا تم چوری کے ارادے سے یہاں پر آئے تھے یا پھر تمہارا کوئی اور مقصد تھا؟ وہ لڑکا بری طرح سے گھبرایا ہوا تھا۔ سلطان نے اس کا گریبان چھوڑا تو اس نے اپنی سانسیں بحال کی اور کہنے لگا، مجھے معاف کر دیں اجنبی انسان، میں نے آپ کو نہیں پہچانا۔ نہ جانے آپ کون ہیں، میں تو یہاں بس صفائی کرنے کی غرض سے آیا تھا۔ اس لڑکے کا چہرہ اس کے جھوٹ کی چگلی کھا رہا تھا۔ سلطان نے ایک دفعہ پھر اسے ڈرایا تو وہ ہڑبڑا کر کہنے لگا، مجھے معاف کر دیں، میری شکایت قاضی کو مت لگائیے گا اور نہ ہی مصر کے سلطان کو۔ میں نے سنا ہے کہ وہ بہت انصاف پسند انسان ہے۔ میں آپ کو سچ سچ بتاتا ہوں کہ میں یہاں پر کیوں آیا تھا۔ جن بزرگوار کے گھر میں کام کرتا ہوں، آج صبح ان کا انتقال ہو گیا اور میں جانتا ہوں کہ اب میرا یہاں پر کوئی کام نہیں ہے، اسی لیے میں اپنی چیزیں سمیٹ کر بس یہاں سے جانے والا تھا، مگر جانے سے پہلے میں کھڑکی سے باہر کا نظارہ کرنے کے لیے یہاں آ رہا تھا۔ اس کھڑکی کا رخ طوائفوں کے محلے کی جانب کھلتا ہے۔ وہاں بے حد حسین اور جوان عورتیں ہوتی ہیں جنہیں دیکھ کر میں اپنی آنکھیں سینکا کرتا تھا۔ بس اسی مقصد کے لیے جانے سے پہلے ایک دفعہ اندر کمرے میں آ رہا تھا کہ میں نے آپ کو دیکھا۔ مجھے لگا آپ بزرگوار کے کوئی رشتہ دار ہیں، اسی لیے میں گھبرا گیا اور نکل بھاگا۔
सुल्तान ने ताज्जुब से उसे देखा। वो नौजवान अभी अभी बालिग हुआ था और छुप छुप कर अनजान औरतों को देख रहा था। तुम्हें शर्म आनी चाहिए बरखुरदार। वो औरतें चाहें जिस पेशे से भी ताल्लुक़ रखती हैं, तुम्हें कोई हक नहीं कि तुम छुप छुप कर उन्हें देखो। सुल्तान की बात अभी मुंह में ही थी कि अचानक लपक कर वो लड़का बोला, क्यों ना देखूं ये अजनबी, भला देखने में भी कोई गुनाह मिलता है। मेरे बुजुर्गवार जो दिन रात नमाजें पढ़ा करते थे और हर वक्त तस्बीह पढ़ते रहते थे, वो भी अक्सर यहाँ खड़े होकर सामने रहने वाली तवाइफ को देखा करते थे, और मैं तो सिर्फ औरतों को आते जाते देखता हूँ, जबकि बुजुर्गवार तो उस तवाइफ को इंतहाई नज़ेबा हालत में भी कई बार देख चुके हैं। सुल्तान बुरी तरह से चौंके। उन्हें लगा कि उनकी उलझन हल होने के करीब है। बरखुरदार, तुमने जो कुछ कहा है ज़रा फिर से उसकी वजाहत करो। तुम्हारे बुजुर्गवार किस तवाइफ को देखा करते थे और किस हालत में? सुल्तान ने गहरी नज़र से नौजवान को देखते हुए सवाल किया। वो थोड़ा सा गड़बड़ा गया था, मगर जैसे ही उसे याद आया कि बुजुर्गवार का तो इंतकाल हो चुका है और कोई उसका गिरबान पकड़ने नहीं आएगा, तो वो शेर हो गया। कहने लगा, भाईजान क्या बताऊँ आपको, बुजुर्गवार यूं तो दिन रात मसल्ला बिछाकर उसके ऊपर बैठे रहा करते थे, मगर मैंने खुद अपनी आंखों से कई दफ़ा देखा था कि वो यहाँ खड़े होकर सामने तवाइफों के मोहल्ले में झांका करते थे। पहले ये खिड़की छोटी थी, फिर उन्होंने इस खिड़की को बड़ा करवाकर अपने लिए मज़ीद सहूलत पैदा की। एक रोज़ जब वो घर पर नहीं थे तो मैंने यहाँ आकर देखा। मैं जानना चाहता था कि आखिर वो दिन का बेशतर हिस्सा इस खिड़की में लटक कर क्यों गुजारते हैं। तभी मेरी नज़र उस सामने वाले मकान पर पड़ी। वहाँ का गुसल खाना उस खिड़की से साफ नज़र आता था। वो तवाइफ शायद गरीब थी, क्योंकि उसके गुसल खाने का दरवाज़ा भी टूटा फूटा था। यहाँ से वो नीम बढ़ना हालत में नज़र आ रही थी। मैं समझ गया कि ये बुजुर्गवार भी यहाँ खड़े होकर उसी तवाइफ को नहाते हुए देखा करते थे। मुझे बड़ी शर्म आई, मगर मैंने खुद को तसल्ली दे दी कि अगर एक दीनदार इंसान ये सब कुछ करता है तो इसका मतलब है कि इसमें कोई बुराई नहीं। इस दिन के बाद मैं खुलेआम उन लड़कियों को घूरने और आवाज़ें कसने लगा। मगर अब चूँकि बुजुर्गवार का इंतकाल हो चुका है तो मुझे भी जल्दी यहाँ से जाना पड़ेगा। मैं यकीनन उन औरतों को देखने के लिए बेकरार रहूँगा। लड़के की आवाज़ में मायूसी उतर आई थी। सुल्तान सन्नाटे में रह के उन्हें अंदाज़ा हो चुका था बुजुर्गवार ने अपनी ज़िंदगी भर की इबादत के ऊपर किस गुनाह के ज़रिए पानी फेरा है। उन्होंने एक नामहरम औरत को नाजेबा हालत में ना सिर्फ देखा था, बल्कि इरादतन उसको देखकर लुत्फ़ भी लिया था। वो चाहते तो उस खिड़की को बंद करवा सकते थे, रुपए पैसे वाले थे। चाहते तो उस तवाइफ की मदद करवा कर उसका गुसल खाना दोबारा से तमीर करवा सकते थे, ताकि उसकी पर्दापोशी हो सके। मगर वो उस औरत की बढ़न हालत को देखकर अपनी आंखें सेंकता रहा। शायद यही वजह थी कि उसकी कब्र में ही अल्लाह ताला ने उसके अजाब का सिलसिला शुरू कर दिया। सुल्तान ने बेहतर यही समझा कि उस नौजवान को उस बुजुर्ग की कब्र वाला वाक़या बता दिया जाए। उन्होंने मुख्तसर लफ्ज़ों में जब उस नौजवान को बताया तो उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो समझ गया कि जिस चीज़ को वो आम समझ के कर रहा था उसका किस कदर शदीद गुनाह है। सुल्तान के सामने उसने अपने कानों को हाथ लगाकर तौबा तौबा की और जल्दी जल्दी अपनी चीज़ें समेटने लगा। वो अब एक लम्हा भी उस मकान में नहीं रुकना चाहता था। सुल्तान को ये तो समझ आ गई थी कि बुजुर्ग के कौन से गुनाह की वजह से उनको कब्र में आग के शोले भड़क उठे थे, मगर वो ये नहीं जानते थे कि तवाइफ की ऐसी कौन सी नेकी थी जिसने उसे मरने के फौरन बाद जन्नत के बागों में पहुंचा दिया था। ये सवाल उनके अंदर रहकर सर उठा रहा था, मगर उसके जवाब को जानने के लिए उन्हें उस तवाइफ के घर का जायज़ा लेना ज़रूरी था। उन्होंने खामोशी से कमरे का दरवाज़ा बंद किया और उस बुजुर्ग के मकाम से बाहर निकल आए। उन्हें वहाँ फैली हुई गुनाह की बू अच्छे से महसूस हो रही थी। उनका रुख तवाइफ के मोहल्ले की जानिब था। 2 गलियां छोड़कर पीछे ही कितार में वो सारे घर बने हुए थे, जिन्हें देखते ही महसूस होता था कि उनके मालिकीन के पास ना तो ज़रूरियात को पूरा करने के लिए दौलत है और ना ही अपने जहन को निखारने के लिए तालीम। वो बस रोज़ी रोटी के चक्कर में अपनी ज़िंदगी ख़त्म किए जा रहे थे। गलियों में नंग दरंग बच्चे घूम रहे थे और कई औरतें दरवाज़ों में लटकी हुई एक दूसरे से बातचीत में मशगूल थीं। सुल्तान को बेहद अफसोस हुआ। उन्होंने दिल ही दिल में अहद कर लिया कि इस कब्र वाले मामले से निकलते ही वो इस मोहल्ले की हालत ज़ार को सुधारने पर तवज्जो देंगे। इन्हीं घरों की कितार में एक घर उस नाचने वाली का भी था। दूर से देखकर ये सुल्तान को अंदाज़ा होता था कि घर में गहरी खामोशी है। उस घर की वाहिद मकीन आज सुबह मर चुकी थी। सुल्तान ने चौंके अपने चेहरे को दुपट्टे से अच्छी तरह लपेट रखा था तो किसी ने उन्हें ना पहचाना। सब लोग उन्हें इस तरह देख रहे थे जैसे उस गली में अजनबियों की तरह कोई गैर मामूली बात ना थी। सुल्तान धीरे धीरे चलते हुए उस औरत के मकान के सामने जा पहुंचे और खामोशी से खड़े हो गए। अभी वो अंदर जाने का फैसला
कर ही रहे थे कि अचानक उन्हें पीछे से आवाज़ सुनाई दी। ओह अजनबी, तुम लोगों की मशूका तो मर चुकी है। आज सुबह उसे कब्र में दफनाकर आए हैं। तुम्हारे साथ उसने वक्त तय किया था। इस पूरी गली में इसके अलावा और कोई औरत नाचने वाली नहीं है। अब क्योंकि वो नहीं रही तो ये गली गुनाहों से पाक हो चुकी है। तुम भी अब यहाँ से चले जाओ। ये अब शरीफों का मोहल्ला है। सुल्तान ने पीछे पलटकर देखा, वो मोहल्ले का ही एक फर्द था। सुल्तान ने उसकी बात सुनकर नागवारी सी महसूस की। वो कदरे तमस्कराना अंदाज में नाचने वाले की मौत का जिक्र कर रहा था। सुल्तान भी शायद उस औरत से उतनी ही नफरत करते थे जितनी ये शख्स कर रहा था, मगर आज सुबह कब्रिस्तान में उन्होंने अपनी आंखों से जो मंजर देखा था, इसके बाद वो इतनी आसानी से उस औरत को गुनहगार तस्लीम नहीं कर पा रहे थे। सुल्तान ने फैसला किया कि वो उसी से बात करेंगे ताकि उन्हें कुछ अंदाज़ा हो सके कि तवाइफ का रहन सहन कैसा था। सुल्तान ने अपना रुख मोड़ा और उस आदमी की जानिब बढ़ने लगे। वो आदमी सुल्तान को अपनी जानिब आता देखकर ठिठक कर वहीं रुक गया। अपने हाथों से गिरेबान को झाड़ता हुआ वो शायद खुद को एक गली का गुंडा तस्वुर कर रहा था। सुल्तान उसके पास जाकर खड़े हुए और कहने लगे, क्या कह रहे हो मेरे भाई? उस औरत का कब इंतकाल हुआ? मैं तो इस बारे में कुछ नहीं जानता। मुझे तो किसी ने उस औरत से मुलाकात करने के लिए यहाँ पर भेजा था और मैं तो ये भी नहीं जानता कि ये औरत नाचने गाने वाली थी। क्या तुम मुझे इसके बारे में कुछ और बात बता सकते हो? सुल्तान ने नरम लहजे में पूछा तो वो शख्स एकदम सीना फुलाकर कहने लगा, अरे हाँ, मेरे अलावा कौन जान सकता है ये औरत कैसी थी। बचपन से इसी मोहल्ले में पला बड़ा हूँ और बदकिस्मती से गुनाहों की ये पोटली भी बचपन से इसी मोहल्ले में रहती आ रही है। इसके वालिदैन तो अरसा दराज हुआ मर चुके थे। रिश्तेदार कोई इसका था नहीं जिसकी सरपरस्ती करता। मेरे ख्याल में तो इसने मजबूर होकर ही ये नाचने गाने का पेशा अपना लिया था। मोहल्ले की औरतों को तो उसने यही सब कुछ कहा था कि उसके घर में भूख से फाके हो रहे हैं, जिसकी वजह से मजबूर होकर उसने नाचना और गाना शुरू किया। हमारे घर की औरतें भी बोली हैं मेरे भाई, सबके सब उस औरत से दोस्ताना ताल्लुक़ रखती थी। हालांकि हम मर्द लोग उसे कतन पसंद नहीं करते थे। न जाने रोज़ाना बन सवर कर कहाँ निकल जाती थी, आधी रात तक वापस आती और जिस रोज़ खुद कहीं ना जाती तो यूँ लगता था कि ज़माने भर के मर्दों ने उसके घर का रास्ता देख लिया है। एक जाता तो दूसरा आ जाता, बल्कि इसी तरह जैसे आज तुम आए हो। हम सब तो उससे बड़े तंग थे। खुदा का शुक्र हुआ कि जवानी में मर गई। आज सुबह उसको दफन कर आए हैं। उस शख्स की बात में सुल्तान को कोई वाज़ेह जवाब न दिया। उन्हें अंदाज़ा हो रहा था कि ये मोहल्ले वाले उस औरत को कतन नापसंद करते थे। अभी सुल्तान यही सोच रहे थे जब वो शख्स अचानक फिर से कहने लगा, वैसे मेरे भाई वो औरत देखने से ताल्लुक़ रखती थी, बेहद हसीन थी। खासकर उसकी दाईं आंख के किनारे पर बना हुआ वो स्याह तिल तो सारे मर्दों में मशहूर था। हर कोई उसके उस तिल का दीवाना था और उसकी एक झलक देखने के लिए कई दिरम दिनार लुटा दिया करता था। मगर न जाने ये औरत उन दिनारों का क्या करती थी, क्योंकि उसने कभी अपने लिए जर्क बड़क लिबास नहीं बनवाए, ना ही कभी उसको सोना पहने हुए देखा, ना ही कभी उसने अपने घर की हालत दुरुस्त की। जब से देख रहा हूँ उसका घर ऐसी ही टूटी फूटी हालत में था। बड़ी तमस्कराना अंदाज में उस नौजवान ने अपनी बात मुकम्मल कर ली थी। सुल्तान शदीद उलझन का शिकार होकर रह गए थे। उन्हें लगा कि शायद उन्हें आसपास के मोहल्लेदारों से तवाइफ की शराफत की खबर मिलेगी, मगर उस शख्स के बाद कई और अफराद भी सुल्तान से मिले। सबका यही कहना था कि तवाइफ का रहन सहन बिल्कुल अपने पेशे के मुताबिक था। वो नाचती गाती थी, इसके इब्ज लोगों से रकम लिया करती थी। हाँ, मगर एक बात थी कि वो ये घिनौना पेशा मजबूरी की बिना पर अपनाए हुए थी, क्योंकि उसका कोई वाली वारिस ना था और ये वाही तरीका था जिससे वो अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त कर सकती थी। इसलिए वो एक तवाइफ बन गई थी। सब लोग हैरान थे कि सुल्तान उस औरत के बारे में छानबीन क्यों कर रहे हैं, मगर सुल्तान ने बहाना बनाकर उनको टाल दिया। वो अपनी असलियत उन लोगों पर आश्कार नहीं करना चाहते थे। वो खामोशी से महल वापस लौट आए। महल पहुंचकर भी सुल्तान को चैन न आया। वो बेताबी से इधर उधर टहलते रहे, मगर उन्हें इस मामले का राज पता न चला। उस रोज़ के बाद सुल्तान ने कई दफ़ा तवाइफ के घर का चक्कर लगाया, मगर आसपास और उसके जाने वाले हर शख्स का यही कहना था कि तवाइफ एक गुनाहगार औरत थी जिसने ज़िंदगी भर नाचने गाने को अपना पेशा बनाए रखा। सुल्तान मुकम्मल तौर पर मायूस हो चुके थे। उन्होंने समझना शुरू कर दिया कि तवाइफ की कब्र से फूलों की खुशबू आना एक ऐसा राज था शायद जिसका सिरा वो कभी ना पा सकेंगे। मगर वो नहीं जानते थे कि आने वाले चंद दिनों में उनके साथ एक ऐसा राज मुनकशिफ होने वाला है जिसे सुनकर वो शशदर रह जाएंगे।
ایک کے بعد ایک دن گزرتا چلا گیا۔ مصر کی گلیوں نے کئی دن اور رات دیکھ لیے۔ سلطان اپنے محل میں اسی طرح اپنے روز کے امور انجام دیتے رہے۔ ایک روز جب وہ دربار کے تمام فریادیوں کے مسائل حل کر کے ابھی فارغ ہوئے ہی تھے کہ اچانک دربار کے داخلی دروازے پر انہیں ایک شخص نظر آیا۔ وہ دبلا پتلا سا اور کافی بوڑھا شخص تھا جو تھکے تھکے قدموں سے چلتا ہوا سلطان کی جانب آ رہا تھا۔ سلطان کو دور سے نظر آ رہا تھا کہ اس شخص کے ہاتھ میں کچھ ایسا ہے جسے اس نے بہت احتیاط کے ساتھ سنبھال رکھا ہے۔ دھیرے دھیرے قدموں سے چلتا ہوا جس وقت سلطان کے سامنے آیا تو سلطان نے بغور دیکھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک پوٹلی تھی۔ وہ دیر عمر کا آدمی تھا مگر اس کے سر کے سارے بال سفید ہو چکے تھے۔ شاید اس نے بہت ہی پرمشقت زندگی گزاری تھی۔ سلطان سوالیہ نظروں سے اس شخص کی جانب تکے جا رہے تھے۔ جب اس نے انتہائی عقیدت سے سلطان کو سلام کیا، سلطان نے اس کے سلام کا جواب دیا اور بولے، کیا بات ہے میرے بھائی، تمہیں مجھ سے کیا کام آن پڑا جو تم دربار کا وقت ختم ہونے کے باوجود انتہائی عجلت میں چلے آئے ہو؟ یوں محسوس ہوتا ہے کہ تمہیں کوئی خاص کام ہے۔ اس شخص نے سر ہلایا، کہنے لگا، جی ہاں میرے سلطان، مجھے ایک بے حد خاص کام ہے۔ میرے پاس کسی کی ایک امانت ہے اور میں مرنے سے پہلے یہ امانت اس کے مالک تک پہنچا دینا چاہتا ہوں، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ میں اس امانت کے مالک کو جانتا تک نہیں ہوں، نہ ہی مجھے یہ پتا ہے کہ میں اسے کہاں مل سکتا ہوں۔ مجھے بس یہ معلوم تھا کہ جس کے ہاتھ میں نے یہ امانت سونپی ہے اس کا تعلق مصر سے تھا۔ میں جانتا ہوں کہ مصر کے سلطان آپ ہیں اور آپ کے سوا کوئی شخص ایسا نہیں جو امانت کو حفاظت سے اس کے ملک تک پہنچا سکے، اس لیے میں آج آپ کے پاس آیا ہوں۔ سلطان کو اندازہ ہو گیا کہ وہ شخص دور دراز کا سفر کر کے آیا ہے۔ انہوں نے اسے تشریف رکھنے کے لیے کہا، اس کے لیے پانی منگوایا۔ جب وہ شخص پانی پی چکا تو انتہائی تشکر سے سلطان کی جانب دیکھے کہنے لگا، سلطان اس پوٹلی میں دینار ہیں۔ یہ رقم اگرچہ بہت ہی زیادہ غیر معمولی تو نہیں ہے، لیکن کسی وقت میں ایک عورت نے مجھے یہ رقم بطور قرض حسنہ دی تھی اور اس نے کہا تھا کہ اگر میں کسی قابل ہوا تو یہ رقم اس کو لٹا دوں، اور اگر نہیں تو میں اس رقم کو خرچ کر سکتا ہوں۔ لیکن اللہ نے میرے مال میں برکت ڈالی ہے اور میں اس رقم کو واپس کرنے کے لائق ہو گیا ہوں۔ یہ رقم اب میں اس عورت کو واپس لٹانا چاہتا ہوں، مگر بدقسمتی سے میں اسے نہیں جانتا۔ سلطان نے اس کے ہاتھ سے پوٹلی لے لی اور اسے کھول کر دیکھا، اس میں واقعی دینار تھے۔ سلطان نے اسے پوچھا، کس عورت نے تمہیں یہ رقم مہیا کی ہے؟ کیا تم اس کے بارے میں تھوڑا بہت جانتے ہو؟ وہ کیسی دکھتی تھی؟ اس کی کسی رشتہ دار کا کیا نام تھا؟ اگر کچھ جانتے ہو تو بتاؤ تاکہ میں یہ امانت باحفاظت اس تک پہنچا سکوں۔ سلطان کے سوال پر وہ شخص کچھ دیر تو سوچتا رہا اور پھر ایک دم سر اٹھا کر سلطان کو دیکھ کر کہنے لگا، اے سلطان، میں زیادہ تو کچھ نہیں جانتا، مگر وہ عورت ایک ناچنے گانے والی تھی۔ اس کی دائیں آنکھ کے پاس ایک تل تھا۔ سلطان ایک دم بری طرح سے چونک اٹھے۔ سلطان کو یاد آیا اس طوائف کے محلے والوں نے بھی سلطان کو یہی بتایا تھا کہ اس طوائف کی دائیں آنکھ کے پاس ایک تل تھا جس کے پورے مصر کے لوگ دیوانے ہوا کرتے تھے۔ سلطان نے بے یقینی سے ہاتھ میں موجود دیناروں کی پوٹلی کو دیکھا اور پھر اس شخص کو جس راز کو جاننے کی انہوں نے سرتوڑ کوشش کی تھی، جس کا انہیں کوئی سرا نہ ملا تھا، اور جب وہ مایوس ہو گئے تھے تو آج خود چل کر اسی طوائف سے وابستہ ایک کردار ان کی زندگی میں آ گیا تھا۔ سلطان بے چین ہو گئے۔ اس شخص سے پوچھنے لگے، کیسی طوائف؟ وہ کون سا آنکھ کا تل؟ یہ رقم اس طوائف نے تمہیں کب دی؟ تم اس سے کب ملے؟ مجھے پوری کہانی تفصیل سے سناؤ۔ وہ شخص حیرانی سے سلطان کو دیکھنے لگا۔ سلطان کے لہجے میں اتنی بےتابی تھی کہ اس شخص نے جان لیا کہ یہ بات امانت پہنچانے سے آگے بڑھ چکی ہے۔ اس شخص نے اس بات میں سر ہلایا اور کہنے لگا، جب میں جوان تھا میری نئی شادی ہوئی تھی، میری بیوی حاملہ تھی، مگر میں اسے چھوڑ کر مصر آ گیا۔ میں یہاں پر کاروبار اور دولت کمانے کی غرض سے آیا تھا تاکہ گھر کی روزی روٹی چل سکے، مگر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ میں یہاں آ کر شدید بیمار پڑ گیا۔ میرا کوئی رشتہ دار اور جاننے والا مصر میں موجود نہ تھا۔ میں شوقیہ طبیعت کا بھی تھا اور اکثر اس طوائف کے گھر جایا کرتا تھا۔ جب میں بری طرح سے بیمار پڑا تو مجھے جائے پناہ کے طور پر پورے مصر میں صرف اسی کا گھر نظر آیا۔ میں خاموشی سے اس کے دروازے پر جا کر کھڑا ہو گیا۔ جب میں نے کئی بار دروازہ کھٹکھٹایا تو یہ عورت باہر نکلی۔ اس نے میری خراب حالت دیکھی تو مجھے خاموشی سے اندر لے گئی۔ اس نے مجھ سے کچھ پوچھا، نہ ہی میں نے اسے کچھ بتایا۔ شدید بیماری کی حالت میں میں اس کے مکان میں کئی دن تک پڑا رہا۔ آپ یقین نہیں کریں گے سلطان، مگر اس عورت نے بغیر کسی رشتے کے میری ایسی تیمانداری کی کہ شاید میرا کوئی اپنا ہوتا تو وہ بھی نہ کرتا۔ اس نے میرا خیال رکھا، کھانا پینا مہیا کیا اور دوا دارو کا بھی بندوبست کیا۔ یہ اسی کی مہربانی تھی کہ میں جلد تندرست ہو گیا، لیکن اب میں اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ مزدوری کرنے کے لائق ہی نہ تھا۔ میں جلد از جلد اپنے گھر والوں میں واپس جانا چاہتا تھا۔ میری حاملہ بیوی کو میری ضرورت تھی،
مگر میرے پاس تو ایک ڈھیلا نہ تھا جسے لے کر میں اپنے ملک کا سفر کر سکتا۔ میرے پاس کوئی امید نہیں تھی۔ میں دن رات بس روتا ہی رہتا تھا، بوجھ کی طرح اس طوائف کے گھر میں پڑا رہتا، مگر اس نے کبھی مجھے گھر سے نکل جانے کو نہ کہا۔ آخر ایک دن میں نے اسے اپنی مجبوری بتا دی کہ میں سفر کر کے اپنے ملک کو نہیں جا سکتا کیونکہ میرے پاس سفر کے اسباب کے لیے رقم نہیں ہے۔ وہ چند لمحوں تک خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی اور پھر اٹھ کر اندرونی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ جب وہ وہاں سے واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی پوٹلی تھی۔ اس نے وہ پوٹلی میرے حوالے کر دی۔ میں نے حیران ہوتے ہوئے جب اس پوٹلی کو کھولا تو اس میں کئی دینار رکھے ہوئے تھے۔ میں ششدر رہ گیا۔ میں نے اس عورت سے پوچھا کہ آخر وہ یہ رقم مجھے کیوں دے رہی ہے، جبکہ نہ تو وہ میرے آگے پیچھے کے بارے میں جانتی ہے اور اسے یہ بھی علم تھا کہ میں اب اس کی یہ رقم نہیں لوٹا سکتا۔ وہ طوائف مسکرا دی، کہنے لگی یہ رقم میں نے ناچنے اور گانے کے پیشے سے کما کر اکٹھی کر رکھی ہے۔ میری بڑی خواہش تھی کہ میں کسی روز حج کے لیے جاؤں، بس اسی لیے دن رات روپیہ پیسہ جمع کر رہی ہوں، مگر تم مجھ سے کہیں زیادہ ضرورت مند ہو۔ اس وقت تمہارے گھر کو تمہاری ضرورت ہے، تمہاری بیوی کو، تمہارے ہونے والے بچے کو بھی تمہاری ضرورت ہے۔ اللہ کے گھر کی زیارت سے بہتر کسی ضرورت مند کی مدد کرنا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ یہ رقم تم لے لو اور اپنے گھر چلے جاؤ۔ اس کی بات کا سننا تھا کہ میری آنکھوں سے زاروں کی طرح آنسو بہنے لگے۔ اس پل میں نے جانا کہ وہ ایک طوائف جو گندے پیشے سے تعلق رکھتی تھی وہ اس شہر کے کئی شرفا سے بہتر تھی، جنہوں نے مجھے مجبور دیکھ کر بھی کبھی میری مدد نہ کی تھی، مگر اس عورت نے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی میرے ہاتھ پر رکھ دی تھی۔ میں اس کا بہت احسان مند تھا۔ میں نے اسے وعدہ کیا کہ اگر کبھی میرے پاس اسباب ہوئے تو میں اس کی یہ رقم لوٹانے کے لیے ضرور آؤں گا۔ حالات کا گڑنا ایسا ہوا کہ میرے جاتے میری بیوی بیمار پڑ گئی، بچہ ہوا اور میں ان کے خیال رکھنے کے چکر میں بری طرح سے الجھ گیا، لیکن اس کے باوجود میں کوشش کرتا رہا کہ زندگی بھر اپنی کمائی سے ایک مخصوص حصہ الگ کر سکوں۔ آخرکار اب میں اتنی رقم جمع کر پایا ہوں کہ میں اس عورت کی رقم واپس کر دوں، مگر بدقسمتی سے مجھے اس کی گلی محلہ یاد نہیں۔ وہ بہت پرانی بات تھی، اب تو مصر کا نقشہ بدل چکا ہے، اس لیے میں یہ رقم لے کر آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ آپ اس رقم کو اس کے اصلی مالک تک پہنچا دیں۔ وہ آدمی اپنی بات کہہ کر خاموش ہو گیا، مگر سلطان اپنی جگہ پر ساکت کھڑے تھے۔ انہیں یقین نہ آ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو اس عورت کی ایک چھوٹی سی نیکی اس قدر پسند آ گئی تھی کہ انہوں نے اس کی زندگی بھر کے گناہوں کو معاف فرما دیا اور اس کی قبر کو اس کے لیے جنت کا باغ بنا دیا۔ بے شک یہ اللہ تعالیٰ کی ہی مصلحتیں ہیں کہ ریاکاری سے کی گئی 5 وقت کی نماز اور عبادت بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں پسند آتی، مگر سچی نیت سے کی گئی ایک چھوٹی سی نیکی کو بھی وہ ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ سلطان نے دیناروں کی وہ تھیلی پکڑ لی، ان کا دل باری ہو رہا تھا۔ اس کی مالکن تو کب کی اس جہان فانی سے رخصت ہو چکی تھی۔ دیناروں کی اس پوٹلی کے بدلے میں جو سودا اس نے کیا تھا وہ بہت قیمتی تھا۔ سلطان نے اسی بوجھے دل کے ساتھ اس شخص کو اطلاع دی کہ وہ طوائف تو عرصہ ہوا مر چکی ہے، اور جب انہوں نے اس شخص کو طوائف کی قبر والا واقعہ سنایا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ سلطان نے اس شخص کو اپنے پاس بطور مہمان روک لیا۔ دیناروں کی وہ پوٹلی سلطان نے اس شخص کو واپس کر دی اور اگلے روز سارے مصر کو بڑے میدان میں جمع کر کے اس شخص کی زبانی اس طوائف کا احسان سنایا۔ لوگوں میں جو بے یقینی پھیل رہی تھی وہ ختم ہو گئی اور انہوں نے جان لیا کہ اللہ تعالیٰ چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی رائیگاہ نہیں جانے دیتا۔ وہ تمام لوگ جو اسے ایک طوائف کے پیشے کی حیثیت سے جانتے تھے اب اس کا نام سن سن کر اپنی نظریں جھکا رہے تھے۔ یقیناً وہ رتبے میں ان تمام لوگوں سے کئی گنا بڑی تھی۔ جن دوستوں نے آج کی اس کہانی کو مکمل سنا ہے وہ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر ہو سکے تو اس کہانی کو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی کہانی کے ساتھ۔